अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो में हम आपको एक जर्मन खातून और एक मौलवी का सच्चा वाक़या सुनाने जा रहे हैं। एक खूबसूरत नौजवान था, आम जिंदगी गुजारने वाला। कहता है मैंने लाहौर से इंजीनियरिंग की, फिर जर्मनी से एक कंपनी में नौकरी लगी। बेहतरीन नौकरी, ज़बरदस्त तनख्वाह, और मैं पिछले इतने सालों से इस कंपनी में नौकरी कर रहा था। हमारे दफ्तर में यहाँ के माहौल के मुताबिक मर्द भी इंजीनियर थे और लड़कियां भी इंजीनियर थीं। तो एक लड़की इंजीनियर जर्मन थी, वो हमारी कुलीग थी। इतनी खूबसूरत थी कि देख के बंदा सोचता था कि अल्लाह ने ऐसी भी मखलूक पैदा की है। इसके साथ साथ इतनी ज़हीन और इतने अच्छे इखलाक वाली कि दफ्तर के जितने नौजवान लड़के थे हर एक की ख्वाहिश थी कि मेरे साथ इसका ताल्लुक जुड़ जाए। जर्मन भी इसी कोशिश में लगे हुए थे, दूसरे भी इसी कोशिश में, मगर इसकी ज़िंदगी बड़ी क्लीन नज़र आती थी। वो काम की बात करती थी, जो ज़रा काम की बात के अलावा कोई बात करता था ऐसा जवाब देती थी कि अगले की जुर्रत ही ना होती कि बात करने की। हम लोग दोपहर के वक्त छुट्टी होती तो फिर खाना खा लेते थे। एक कमरा बना हुआ था। एक दिन मैंने खाना ना खाया, दूसरे दिन भी खाना ना खाया, तीसरे दिन जब मैंने खाना ना खाया तो इसने मुझसे पूछ लिया कि आजकल आप दोपहर में खाना क्यों नहीं खा रहे। मैंने कहा इसलिए कि वो मैं मुसलमान हूँ और हमारा रमज़ानुल मुबारक शुरू हो गया है और मैं फास्टिंग कर रहा हूँ। इसने कहा ये क्या होती है। मैंने बताया रोज़ा। उसने कहा कि रोज़ा क्या होता है। इसको थोड़ा इंटरेस्ट फील हुआ, कहने लगा मेरे लिए तो बहुत ही अच्छा टॉपिक मिल गया। मैंने भी खोल खोल के बताया फास्टिंग क्या होती है। इसके इंटरेस्ट को देख के कहा अच्छा मैं बाकी बातें तुम्हें कल बताऊंगा। अगले दिन फिर मैंने इससे कोई बात की। हमारी बात रमज़ान शरीफ पे चलनी शुरू हो गई और वो भी इस खाने के वक्त में कुछ देर बैठकर मुझसे इस्लाम के बारे में कोई ना कोई बात सुन लेती। मेरी कोशिश ये थी कि रमज़ान शरीफ के दौरान दौरान मेरी बात इतनी ही शुरू हो जाए कि कंफर्टेबली हम एक दूसरे से कम्युनिकेट करने लग जाएं। जर्मन लड़के मुझे देखते तो वो मुझसे बड़े खफा होते, इसके साथ बैठ के क्यों 10 मिनट बातें करती है भाई, जबकि हमसे 1 मिनट भी बात नहीं करती। खैर रमज़ान शरीफ होने तक मुझे इतना अंदाज़ा हो गया कि इसके जहन में इस्लाम के बारे में मज़ीद जानने का भी शौक़ मौजूद है। मैंने कुछ किताबें भी इसको मंगवा के दी। मैं तो चाहता था कि अल्लाह करे ये मुसलमान बने, फिर तो हमारा ही नंबर लगेगा, क्योंकि बाकी तो सारे ही यहाँ काफिर हैं। बड़ी मेरी कोशिश थी, मैं बड़े खुलूस से कोशिश कर रहा था ये मुसलमान बन जाए। अल्लाह की शान के जो बातें मैं बता सकता था मैंने बताई, और कुछ बातें इसको मैंने कहा कि भाई तुम्हारे करीब अगर कोई मस्जिद है, वहाँ आलिम है तो उनसे क्वेश्चन पूछ लो। 6 महीने इस लड़की ने इस्लाम को स्टडी किया। एक दिन आके वो मुझे कहने लगी कि कल मैंने कलमा पढ़ लिया है, और मैंने देखा कि उसने अपना सर भी ढका हुआ था, तो ये इस बात की दलील थी कि ये मुसलमान बन चुकी है। मेरी तो खुशी की इंतहा ना थी। मैंने इशा के बाद 10 रकात शुक्राने नफिल पढ़े। ये मुसलमान बन गई। मैं कुलीग भी हूँ, मुसलमान भी हूँ, इसके पास तो कोई दूसरी ऑप्शन भी नहीं है। तो अब मेरा काम आसान हो गया। अब वो जब मौका मिलता नमाज भी पढ़ती, मगर ज़िंदगी चलती रही। साल में हमें छुट्टियां मिलती थीं, जो अक्सर वहाँ के मकामी लोग यूरोप में इधर उधर बीचीज़ पर गुजारा करते थे। बात चली कि भाई इसने छुट्टियों का प्रोग्राम किया है। इसने कहा कि मेरा इरादा है मैं इस दफ़ा टर्की जाऊंगी। सुना है वहाँ बहुत मस्जिदें हैं, बहुत से उल्मा हैं, म्यूज़ियम हैं, तो मुझे ज़रा इस्लाम को और ज़्यादा स्टडी करने का मौका मिल जाएगा। मैंने सोचा टर्की जाएगी तो मेरा क्या फ़ायदा। अब मैंने इसको आइडिया दिया, इनका तुम्हें क्या पता, असल तो दीन पाकिस्तान में है, इतनी मस्जिदें हैं, इतने उल्मा हैं, इतने फलां हैं। अब मैंने ऐसी सुहानी स्टोरी इसको सुनाई कि इसको लगा कि अगर मुझे दीन समझना है तो शायद वहाँ इन्फॉर्मेशन ज़्यादा मिल सकेंगी। और इधर मैंने अपनी अम्मी को फ़ोन भी कर दिया। अम्मी मैं कोशिश कर रहा हूँ यहाँ से एक लड़की आ जाए पाकिस्तान, बस फिर आप शादी के लिए उसे तैयार करना, ये आपका काम होगा। अम्मी ने कहा बेटा बात ही कोई नहीं। मेरी बहन एक एमए इंग्लिश थी, एक एमए इकनॉमिक्स थी। बहनों ने भी कहा एक दफ़ा तुम उसे ले आओ, इसको हम खुद तैयार करेंगे, इसमें मसला ही कोई नहीं। अब मेरी कोशिश के किसी तरह ये सफ़र करे। 2-3 दिन वो सोचती रही, फिर उसने कहा कि अच्छा ठीक है, मैंने इरादा कर लिया है कि इन छुट्टियों में मैं पाकिस्तान जाऊंगी, मगर मैं अपनी अरेंजमेंट्स खुद करूंगी।
تو تم فلائٹ نمبر بس بتا دو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اب جس دن میں نے فلائٹ پہ آنا تھا اور اس نے بھی 2 لفظ کہے تھے، ہاں میں بکنگ کروا لوں گی، کہنے لگا کہ میں تو 2-3 گھنٹے پہلے پہنچنے کی بجائے 4-5 گھنٹے پہلے پہنچا ہوا تھا۔ جلدی سے چیک ان کروا کے اب میں تلاش کر رہا تھا کہ کب آئے گی۔ خیر اس کو آنے میں کچھ دیر ہو گئی، مگر میں نے دیکھا کہ وہ آ گئی تو میں بڑا مطمئن ہو گیا، اب یہ پاکستان آ رہی ہے۔ خیر جب پاکستان اترے تو میرے گھر والے رشتہ دار سب مجھے ریسیو کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے، تو گھر کی عورتیں اس کو بھی ملی۔ اس نے کہا کہ دیکھو میں نے ہوٹل کی بکنگ کروائی ہوئی ہے اور میں اس وقت بہت تھکی ہوئی ہوں سفر کر کے، تو میں سیدھا ہوٹل میں جاؤں گی۔ کل جب میں کسی وقت فریش ہوں گی تو عورتوں کو کہا کہ تم ہوٹل آ جانا اور میں تم سے ڈسکس کر لوں گی کہ مجھے کہاں انفارمیشن مل سکتی ہے۔ میری بہنوں نے اس کو دیکھا تو حیران ہو گئی۔ انہوں نے شادی کی ڈیٹ اور پلاننگ بھی شروع کر دی۔ اگلے دن میری امی گئیں اور اس کو کہا کہ بھئی آپ ہوٹل میں کیوں رہتی ہو، ہمارے گھر میں آؤ۔ اس نے کہا میں ذرا یہاں کمفرٹیبل ہوں۔ امی نے کہا چلو کھانا کھانے ہی آ جاؤ۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، تو وہ ایک وقت کھانے کے لیے ہمارے گھر امی کے ساتھ آ گئیں۔ ہمارا گھر ڈیفینس کے اندر اتنا بڑا بہترین محل نما گھر تھا اور بزنس تھا، ہمارا کار ڈیلرشپ کا بزنس تھا۔ چھوٹا بھائی میرا مجھ سے بھی زیادہ خوبصورت نوجوان۔ خیر میری بہنوں نے بڑی کوشش کی کہ بھئی کسی طرح وہ ہاں کر دے، میرے ساتھ اس کی شادی سے وہ راضی ہے، مگر وہ خاموش ہو جاتی، وہ ہاں نہیں کرتی تھی۔ پریشانی ہونے لگ گئی، دن گزر رہے ہیں اور ہاں نہیں کر رہی ہے۔ ایک دن امی نے کہا کہ بیٹا اگر تم سے وہ راضی نہیں تو تمہارا چھوٹا بھائی بھی ہے تو ہم آپشن دے دیتے ہیں، اگر وہ تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی تو اس سے کر لے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں۔ امی نے چھوٹے بھائی کی آپشن دے دی۔ اس کے بعد وہ چپ ہو گئی، حتیٰ کہ آدھے سے زیادہ دن گزر گئے۔ 20 دن اس نے رہنا تھا تو 10 سے 12 دن گزر گئے۔ اب امی کو ذرا فکر ہونے لگ گئی کہ یہ نہیں مانے گی، ہم پریشان بھی تھے۔ ایک دن وہ امی کے ساتھ بیٹھی بات چیت کر رہی تھی۔ میرے ایک چچا ہیں، تبلیغی بندے ہیں، سارا دن مسجد میں پڑے رہتے ہیں، کام ہی کوئی نہیں ہے۔ ان کا ایک بیٹا ہے اور اس بیٹے کو انہوں نے جامعہ اشرفیہ مولوی بنا دیا۔ وہ چونکہ میرے امی کے قریبی رشتہ دار ہیں تو وہ نوجوان ہمارے گھر آیا امی کو کوئی چیز دینے کے لیے، تو اس لڑکی کی ذرا دور سے نظر پڑ گئی کہ ایک بندہ ہے، داڑھی والا ہے اور ٹوپی بھی ہے اور واضح قطع بھی دینی ہے۔ اس نے میری امی سے پوچھ لیا یہ کون ہے؟ امی نے کہا یہ میرے دیور کا بیٹا ہے، عالم ہے۔ اس نے کہا اچھا میں نے جو کچھ مسئلے پوچھنے تھے وہ میں اس سے پوچھ سکتی ہوں؟ امی نے کہا ٹھیک ہے۔ امی نے مولوی صاحب کو بلا لیا۔ وہ مولوی صاحب آ کے نگاہیں نیچی کر کے کھڑے ہو گئے۔ اس نے 1-2 باتیں پوچھی، اس نے آگے سے جواب دیا اور جیسے روٹھا ہوا بندہ ہوتا ہے وہ مولوی صاحب واپس جانے لگے تو اس نے جاتے ہوئے ان سے پوچھ لیا اگر کوئی اور بات پوچھنی ہو تو آپ کا ٹیلی فون نمبر۔ اس نے فون نمبر دے دیا۔ 1-2 دن ٹیلی فون پر بات کرتی رہی۔ چوتھے دن ہمیں پتہ چلا کہ لڑکی نے اس سے خود بات کی، کیا تم مجھ سے نکاح کرنا چاہتے ہو؟ مولوی صاحب نے جواب دیا میں ابو سے پوچھوں گا۔ اب اس نے ابو سے پوچھا۔ ابو نے کہا بیٹا ساری دنیا مسلمان کے لیے اس کا ملک ہے، اگر تمہارا رزق اللہ نے وہاں لکھا ہے تم دین کی نیت سے جاؤ، اللہ کے دین کا کام کرو۔ لڑکے نے ہاں کر دی۔ اگلے دن اس لڑکے نے اپنے 2-4 رشتہ داروں کو بتا دیا، سادگی کے ساتھ نکاح ہو گیا۔ لڑکی اس کو لے کر اسلام آباد ایمبیسی چلی گئی اور ایمبیسی میں اس نے اپنا اسٹیٹس دکھایا، کہا کہ میں آئی تھی چھٹیاں گزارنے، اس کے ساتھ میرا نکاح ہو گیا ہے، کاغذات ہوتے رہیں گے، میں نے 4 دن میں واپس جانا ہے، کیا آپ اس کا ملٹیپل ویزا لگا سکتے ہیں؟ کہنے لگے کونسلر کو اس کی پرسنالٹی، اس کی بات کرنے کا انداز، اس کی نوکری یعنی جسٹیفیکیشن نظر آئی۔ اس نے 5 سال کا ملٹیپل ویزا لگا دیا۔ کہنے لگا چھٹیاں ختم ہونے والی تھی، لڑکی اپنے مولوی صاحب خاوند کے ساتھ چلی گئی۔ محنت میں نے کی، اللہ نے فیور مولوی کی کر دی۔ کہتے ہیں نا جوڑے آسمانوں پہ بنتے ہیں، اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے۔ ناظرین ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اسی طرح کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ہماری فیملی کا حصہ بنیں۔